बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं को अपने आज़ी हूँ सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब, वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर मेरे साथ मौजूद हैं। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से इनका ताल्लुक़ है। दो ज़ोडिक साइंस पर आज भी मैंने बात करनी है। तकरीबन 12 ज़ोडिक साइंस होते हैं, तो 10 पर पहले बात हो चुकी है। तो टॉरस और स्कॉर्पियो रह गए थे, तो टॉरस और स्कॉर्पियो के वाले से मैंने बात करनी है कि इनके लिए अगस्त का महीना है वो ओवरऑल कैसा रहने वाला है। हेल्थ के हवाले से, उनके पैसों के मामला, जॉब्स के हों, बिजनेस के हों, तमाम चीज़ें डिस्कस होंगी। और ज़ंजानी साहब का जो ज़ंजानी टीवी जो चैनल है यूट्यूब का, वो भी आप लोग ज़रूर विज़िट किया करें। डेली हॉरोस्कोप अगर आप लोग देखना पसंद करते हैं तो इस चैनल पे आपको डेली की बुनियादों पर डेली हॉरोस्कोप आपको मिलेगा तमाम ज़ोडिक साइन के हवाले से। टॉपिक की तरफ आते हैं, ज़ंजानी साहब से स्टार्ट करता हूँ मैं। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजानी साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, अपने कीमती आपकी मोहब्बत है कौकब। और आज का टॉपिक देखा जाए, दो ज़ोडिक साइंस जो कि हमारे रह गए हैं, टॉरस और स्कॉर्पियो। बिल्कुल। टॉरस को देखा जाए तो टॉरस के एतबार से मंथ ऑफ अगर हम लोग अगस्त की बात करें, अगस्त के महीने में टॉरस का अपना माइंड का रूलिंग प्लैनेट है इब्तिदा में बहुत ही खूबसूरत पोजीशन पे। ठीक है। और इसने इस पूरे महीने में अपनी बहुत ही मुस्बत और पॉजिटिव प्लेसमेंट्स में रहना है। ठीक है। और ये पूरा महीना टॉरस वालों के लिए मुतअद्दिद खुशखबरियाँ, बरकतें इंशाल्लाह इनकी ज़िंदगी में लाजमी लाएगा। इंशाल्लाह। इसके साथ साथ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इनके जायचम में जुपिटर अकॉर्डिंग टू वैदिक सिस्टम इनके पैसे की घर में मौजूद है। ठीक है। जो कि फाइनेंशियली तौर के ऊपर इनकी ज़िंदगी में स्टेबिलिटी और बरकत को इंडिकेट कर रहा है। बिल्कुल ठीक है। लेकिन इनकी ज़िंदगी में जो पहले से चीज़ें मौजूद हैं, जो कि ये पहले से कर रहे हैं, जो ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट्स इन्होंने की हैं, अगर पहले 10 दिन ये सिर्फ उसी के ऊपर जो है ना फिक्स रहे, किसी नए काम की तरफ ना जाएं, किसी नई इन्वेस्टमेंट की तरफ ना जाएं, अपनी जॉब को, मुलाजमत को स्विच करने की तरफ ना जाएं, तो तब तो इनकी ज़िंदगी में पहले 10 दिन भी बहुत अच्छे गुजर जाएंगे। ठीक है। क्योंकि पहले 10 दिन में मरकरी की रेट्रोगेशन जो है वो इनकी ज़िंदगी में, अगर ये किसी काम को तब्दील करने की तरफ जाएं या कोई नई इन्वेस्टमेंट्स की तरफ जाएं, तब इनकी ज़िंदगी में थोड़ा सा प्रॉब्लम्स होने के चांसेस हैं। ठीक है। इस चीज़ को इनको थोड़ा सा एहतियात और केयर देने की ज़रूरत है। बाकी इनकी ज़िंदगी में जो खुशबख्तियाँ नज़र आती हैं वो इस एतबार से हैं कि एक तो इनकी ज़िंदगी में ऐसी ख्वाहिशात जो कि बहुत तवील अरसा से ये अपनी ज़िंदगी में रखे हुए हैं अपने दिलों में, और वो पूरी नहीं हो पा रही, तो माह अगस्त इनकी ज़िंदगी में इनकी ऐसी तमाम तर ख्वाहिशात के पूरा होने के एतबार से बहुत अच्छा महीना है। ज़बरदस्त। फिर इनकी ज़िंदगी में देखें तो इनकी ज़िंदगी में शम्स की जब अपने ज़ाती घर में हालत अरूज में प्लेसमेंट चेंज होनी है इसी महीने में, तो एक इसको इस चीज़ की इंडिकेशन मिल रही है कि इनकी ज़िंदगी में हसूल ज़मीन, हसूल जायदाद, अपने घर का सुख समेटना और उसके बाद व्हीकल को अपग्रेड करना, ठीक है, फैमिली मेंबर्स के ताउन की वजह से या उनके साथ की वजह से, जी। ये अपनी ज़िंदगी में करियर में भी कहीं ना कहीं पे 15 अगस्त के बाद से ग्रोथ लाजमी तौर के ऊपर इंशाल्लाह हासिल करेंगे इंशाल्लाह। फिर उसके बाद इनके जायजे में देखें तो जुपिटर की बहुत अच्छी नज़र पड़ रही है इनके करियर के हाउस के ऊपर भी, तो इस चीज़ को इंडिकेट करती है कि माह अगस्त जाते जाते जो है इनको अपने करियर में आगे बढ़ने के मौके दे देगा। ठीक है। इनको करियर को तब्दील करने की अपॉर्चुनिटीज़ दे देगा। उसके बाद इनकी ज़िंदगी में किसी न किसी तौर के ऊपर लोगों के साथ कुछ नए एग्रीमेंट्स अगर ये करना चाहते हैं, उसमें भी इनको कामयाबी मिलने के चांसेस बेपनाह नज़र आते हैं। बिल्कुल ठीक। इसके अलावा देखें तो टॉरस वालों के लिए मज़ीद जो खुशखबरियाँ नज़र आती हैं कि इनका सियासी समाजी जो हल्का है, जिन लोगों के साथ ये उठते बैठते हैं, जिनके साथ इनकी दोस्तियां हैं, कम्युनिकेशंस हैं, वहाँ से इनको इस तरह के मुतअद्दिद मौके और फेवर्स मिलेंगी जो इनको पैसे के एतबार से खुशहाली लेके आ सकते हैं। ठीक है। इनको जो इब्तिदा में एक और चीज़ केयर करने की ज़रूरत है जो कि पहले 10 दिन में है, वो केयर इनकी ज़िंदगी में नज़र आती है अपनी जज्बाती रिश्तों में, अपने मोहब्बत के रिश्तों में। ठीक है। कोई बहस, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग, कोई लड़ाई झगड़ा और गलत फहमी की बुनियाद के ऊपर इनकी अदावत होने के चांसेस हैं, लेकिन अगर ये पहले 10 दिन थोड़ा सा चीज़ों को रोक के लेके चलते हैं तो फिर इस मिसअंडरस्टैंडिंग को ये बचा लेंगे। इसी चीज़ को कंट्रोल करने के लिए जो पहले 10 दिन में नज़र आती है, इसको बेहतर करने के लिए इन्होंने जो सदका देना है वो इनका रहेगा वेडनेसडे वाले दिन, जो कि ग्रीन कलर की किसी भी चीज़ का है। ओवरऑल अगस्त का बता रहे हैं? पूरे अगस्त ग्रीन कलर का, क्योंकि ऑन एंड ऑफ मरकरी जो है उसने रेट्रोगेशन से तो निकल आना है, लेकिन उसके बाद इसने कहीं पे आके बीच में दोबारा कंबस्ट भी होना है। तो इस एतबार से इनका जो सदका रहेगा वो बेसिकली ग्रीन कलर का ही होगा, क्योंकि इनके पैसे को रूल करता है, इनके इमोशंस को, इनके जज्बात को रूल करता है। और ये सब्जी की शक्ल में, दाल की शक्ल में या सब्ज रंग की किसी ड्रिंक की शक्ल में किसी भी गरीब मुस्तहिक को ये सदका कर सकते हैं। ठीक है। अब नेक्स्ट ऑडिशन की तरफ आए तो अगला ऑडिशन आता है स्कॉर्पियो बुर्ज अक्रम। जी। स्कॉर्पियंस वालों को देखें तो स्कॉर्पियंस वालों का जो मिजाज इस महीने की इब्तिदा में शुरू होगा, ये थोड़ा सा जज्बाती नौयत का है। ठीक है। जज्बाती, जल्दबाजी में, एग्रेशन में, बगैर सोचे समझे फैसले कर जाना, इस चीज़ को उनको थोड़ा सा अपनी ज़िंदगी में कंट्रोल करने की ज़रूरत है। अगर इस चीज़ को कंट्रोल कर लेते हैं
تو یہ اپنی زندگی میں کمزور اقدامات اور کمزور بنیاد جو کہ اس مہینے کی ابتدا پہ نظر آتی ہے اس سے بچ جائیں گے. ٹھیک ہے. تو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے ان کو جو پہلا ہفتہ ہے ماہ اگست کا، اس میں اپنی زندگی میں ہر طرح کے ڈیسیژن میکنگ کے لیے ان کو اپنے ماضی کے تجربات کو سامنے رکھنا چاہیے. جی. ان کو لوگوں سے مشورہ کرنا چاہیے. ان کو دوسروں کے اوپر ایک دم سے اعتبار نہیں کر لینا چاہیے. اور کوئی ان کو اپنی زندگی میں تبدیلی جو ہے وہ قطعی طور کے اوپر نہیں لانی چاہیے. ٹھیک ہے. یہ تبدیلی ان کے کام کی بھی ہے، یہ تبدیلی ان کے روٹین کی بھی ہے، یہ تبدیلی ان کی جاب کی بھی ہے، یہ تبدیلی ان کے رشتوں میں بھی ہے، اور یہ تبدیلی ان کے سوچ اور وہم میں اور ان کے مشاغل میں بھی ہے. ٹھیک ہے. تبدیلیاں پہلے ہفتے میں ان کو کسی بھی طور پہ سوٹ نہیں کریں گی. یہ بڑے کمزور فیصلے کریں گے، اقدامات کریں گے، جس وجہ سے ان کو رشتوں میں بھی پرابلمز آئیں گی، لائف میں بھی ہرڈلز آئیں گی، اور ان کے کریئر یا عزت میں بھی کوئی نہ کوئی رکاوٹ آ سکتی ہے. ٹھیک ہے. اب پہلے ہفتے کو اگر ہم چھوڑ دیں، باقی 3 ہفتے ان کے لیے نسبتاً خوشگوارانہ ہے، اس اعتبار سے ان کی زندگی میں ان کو ڈوبی ہوئی یا پھنسی ہوئی رقم ملتی نظر آئے گی. ٹھیک ہے. ان کو ایزی منی ملتا ہوا نظر آئے گا. ان کو کم محنت سے فائنینشلی طور پر زیادہ بینیفٹس ملتے ہوئے نظر آئیں گے. اس کے بعد ان کی زندگی میں سب سے خوبصورت چیز یہ ہے کہ پورے سال کے بعد ماہ اگست میں سن کا ان کے اپنے ذاتی کریئر اور عزت کے گھر میں آنا ان کو زندگی میں عزت، بلندی اور مرتبے کی طرف لے کے جائے گا. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ان کو 15 اگست کے بعد سے اپنے کریئر کو تبدیل کرنا یا کریئر میں آگے بڑھنا یا کچھ نئی اپرچونٹی یا نیا جاب یا نہ کوئی نیا ایگریمنٹ ان کی زندگی میں نظر آتا ہے جو کہ ان کی زندگی میں فائنینشلی طور کے اوپر گینز کی طرف جائے گا. ٹھیک ہے. پھر ان کی زندگی میں 15 اگست کے بعد دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں مذہب، روحانیت، اسپرچویلٹی، پازیٹیوٹی اور اس طرح کی انویسٹمنٹ جو کہ ان کی آن لائن کسی بھی چیز میں ہے، ایسی انویسٹمنٹ جو کہ ان کے آبائی شہر یا وطن سے دور ہے کسی جگہ پہ، ایسی انویسٹمنٹ جو کہ یہ آن لائن کسی بھی چیز میں، جیسے کہ کوئی ای کامرس بزنس کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. کوئی فری لانسنگ کر رہے ہیں، کوئی کرپٹو میں، اسٹاک میں، ٹریڈ میں، جی. فارکس میں کوئی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، تو تب ان کی زندگی میں 15 اگست کے بعد چانسز بہت ہائی لائٹڈ ہیں کہ ان کی ہر طرح کی خواہشات اور فائنینشلی طور پر بینیفٹس ان کو زندگی میں 15 اگست کے بعد سے ملنا شروع ہوں. بالکل ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں جو ابتدائی طور کے اوپر مراحل ہیں، سب سے امپورٹنٹ چیز پہلا ہفتہ. پہلے ہفتے کا جو ان کا صدقہ ہوگا یہ اپنا دیں گے سوموار والے دن سفید رنگ کی کسی بھی چیز کا، جس میں آٹا، چینی، نمک، سفید رنگ کی کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے. پھر جو اگلے 3 ہفتے ان کی زندگی میں چلیں گے، اگلے 3 ہفتے کا جو ان کا صدقہ رہے گا وہ ان کے اپنے مائنڈ کا ریلیٹڈ پلانٹ کا ہے، اور وہ رہے گا منگل والے دن لال رنگ کی کسی بھی چیز کا. یا تو 100 روپے کا نوٹ کسی فقیر کو، ملنگ کو دے دیں، ضرورت مند کو، یا پھر کوئی لال رنگ کی دال یا کلیجی جو ہے وہ کسی پرندوں کو، حشرات الرجز کو صدقہ ڈال دیں. یہ 2 طرح کی ریمیڈیز ہیں جو کہ اپنی زندگی میں کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. ہیلتھ کے حوالے سے کیسے رہنے والے ہیں؟ ہیلتھ کے اعتبار سے دونوں زوڈک سائنس کو دیکھیں نا، ٹورس کو بھی اور اسکارپینس کو بھی، ہیلتھ کے اعتبار سے اتنی زیادہ فکر مندیاں، پرابلمز نہیں ہیں. اسکارپینس والے تھوڑا سا ایموشنلی طور کے پر لو ضرور فیل کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور وہ بھی صرف پہلا ہفتہ. وہ باقی ہیلتھ وائز ان کی چیز اتنی پرابلمٹک نہیں ہے. اور بیرونی ملک سفر آپ نے بتایا، ابراڈ بیرونی ملک میں نے ٹورس والوں کو بتایا کہ ان کی زندگی میں روحانی سفر نظر آ رہا ہے. اور اگر ہم اسکارپینس کو بھی دیکھیں تو ان کی زندگی میں ماڈرن اسکول آف تھاٹ کے مطابق جوپیٹر جو ہے وہ ان کے نصیب کے گھر میں ہے، اپنی سب سے خوبصورت پوزیشن پہ، شرفی پلیسمنٹس میں. تو ماڈرن اسکول آف تھاٹ کے مطابق ان کی زندگی میں اسپرچولی طور کے پر کوئی ٹریول یا اسپرچولی طور کے پر کوئی جرنی جو ہے اس میں اپنی روحانی منازل کو آگے طے کر لینا، اس چیز کی جرنی بھی ان کی زندگی میں نظر آتی ہے. اسٹوڈنٹس کے لیے کوئی جاننا چاہیں تو؟ اسٹوڈنٹس کے لیے اگر جانا چاہیں تو اسکارپینز والے جو اسٹوڈنٹس ہیں نا، وہ پہلے ہفتے میں تو قطعی طور کے اوپر کوئی ایسا کام نہ کریں، اسپیشلی طور کے اوپر 12 اگست تک. اچھا. کوئی ایسا کام نہ کریں کہ جس میں کسی کو ویزا کے لیے پیسے دیں. ٹھیک ہے. اور کسی یونیورسٹی میں ایڈمیشن وغیرہ کی فیسز جمع کروائیں. ادروائز ان کی وہ چیزیں سٹک ہو سکتی ہیں، رک سکتی ہیں، اور بعد میں پیپر ورک میں، ڈاکومنٹیشن میں ان کو پرابلم آ سکتی ہے. اگر انہوں نے اپنا ویزا، ڈاکومنٹیشنز اور رجسٹریشن پروسیسز، کیونکہ عمومی طور کے اوپر ابراڈ یا بیرون ملک کے جو آگے سیمسٹر سٹارٹ ہوتے ہیں ان کی لاسٹ ڈیٹ ہوتی ہے 31 جولائی. ٹھیک ہے. عمومی طور کے اوپر تو بہت سارے اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ 31 جولائی سے پہلے چیزیں کر رہے ہوتے ہیں. تو اس اعتبار سے کیونکہ ہماری ویڈیو جاری ہے یہ اگست کے فرسٹ ویک میں جو لوگ دیکھیں گے، جی، تو اگست کا پہلا ہفتہ بھی اس اعتبار سے ٹھیک نہیں ہے. اگر آپ تب بھی کروانا چاہ رہے ہیں تو تب بھی چیزیں کوئی بہتر نہیں ہے، آپ کو 12 تک رک جانا چاہیے. 12 کے بعد اگر آپ کروا لیں تو پھر آپ اس پریشانی میں نہیں آئیں گے. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ زنجانی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، سید مصور زنجانی صاحب کی اپنی گفتگو سنی، 2 زوڈک سائن کے بارے میں بتایا، ٹورس اینڈ اسکارپیو، کیا کیا ان کو بینیفٹس ملنے والے ہیں، کہاں احتیاط کرنی ہے، اور کیا صدقہ دینا ہے اگر وہ کہیں مشکل میں پھنس جاتے ہیں. نہ بھی پھنسے تو صدقہ دینا چاہیے، ویسے بھی صدقہ بلاؤں کو ڈالتا ہے. امید کرتا ہوں ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. کمنٹ میں آپ لوگوں نے فیڈ بیک ضرور دینا ہے. مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے، لیکن زنجانی صاحب کا یہ بتا دوں کہ نمبر اسکرین پر شیئر ہوتا ہے، وہ نہ بھولیے اگر آپ لوگ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں. نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے. اللہ حافظ.